नाज़ो हमारे चचा के घर काम करती थी। वो एक सीधी सादी लड़की थी। उसका बाप चचा की दुकान पर मुलाजिम था। चचा उस घराने का बहुत ख्याल रखते थे। एक रोज़ नाज़ो के बाप के सीने में दर्द हुआ और वो दुकान पर ही अल्लाह को प्यारे हो गए। इस हादसे ने हम सबको अफसरदा कर दिया। नाज़ो की उम्र इस वक्त 13 बरस थी। अब उसका एक बेवा माँ के सिवा कोई न रहा। घर भी किराए का था, लिहाजा चचा ने इन दोनों माँ बेटी को अपने घर के सामने वाले मकान में शिफ्ट कर दिया। ये मकान भी चचा ही का था, लेकिन अधूरा बना हुआ था। नज़दीकी रिहाइश मिल जाने के बाद नाज़ो की माँ बेटी के साथ हमारे घरों में काम करने आने लगे। नाज़ो की माँ को हम चाची नूरा कहते थे। वह नेक औरत थी, फर्मा बरदार, ऐसी जो काम बताता कभी इनकार न करती, इसलिए सबके पसंदीदा हो गई। नाज़ो एक खूबसूरत नाजुक अंदाम लड़की थी। उसे पढ़ने का शौक़ था। अपने वालिद की वफ़ात के बाद जब वह 6ठी जमात में थी, उसकी पढ़ाई का सिलसिला ख़त्म हो गया। नाज़ो को इस बात का सख्त मलाल था। वह अक्सर मुझसे कहा करती, काश फिर से स्कूल में दाखिल करा दे तो उम्र भर ये एहसान ना भूलूंगी। एक दिन चची से सिफारिश की तो उन्होंने चचा से कहकर नाज़ो को स्कूल में दाखिल करवा दिया। तो मेरे चचा की बेटी नाजिश के साथ जाती और छुट्टी के बाद काम करने आ पहुंचती। चची उसके साथ बहुत शफकत के साथ पेश आती। वह तालीम का तमाम खर्चा बर्दाश्त करती। इसके अलावा माँ की भी माली मदद कर दिया करती थी। इसी बायस नूरा हमारे ख़ानदान की एहसानमंद थी, क्योंकि कभी हमने एहसास नहीं दिलाया कि वो गरीब और बेसहारा है, बल्कि चचा चची ने इनको अपने घर का फ़र्द जैसा जाना। मेरे चचा नूरा को आपा कहते और बहन का दर्जा देते थे। ईद के मौके पर जब वो अपनी बहनों के लिए लाते, वही चची नूरा के लिए भी लाते थे। नाज़ो को अपनी बेटियों की मानिंद रखा हुआ था। वो मेरी चची के घर का कामों में हाथ बटाती थी। उनकी अपनी लड़कियां घरेलू कामकाज को हाथ नहीं लगाती थी। शुरू में मेरे चचा साथ मुनीब ने नाज़ो की तरफ ध्यान न दिया। वो अपनी पढ़ाई में मगन रहता, लेकिन जब नाज़ो ने मैट्रिक के बाद खूब रंग रूप निखार लिया तो मुनीब की नज़रें उस पर पड़ने लगी। हमारी चची ने उन पर कोई नोटिस ना लिया, जैसे ये ध्यान देने वाली बात ना हो। मुनीब चाहता था कि नाज़ो को भी कॉलेज में दाखिल करवाया जाए, जबकि उसकी बहनें कॉलेज जा सकती हैं, वो क्यों नहीं जा सकती। ताहम चची को ये बात मंजूर ना थी। वो कहती थी, यतीम लड़की है, हमने मैट्रिक तक पढ़ा दिया, बस इतना बहुत है। अगर ये कॉलेज जाएगी तो कामकाज में मेरा हाथ कौन बटाएगा। अगर मुनीब इसको पढ़ा दिया करे तो ये प्राइवेट तलबा के तौर पर इम्तिहान का दे सकती है। मुनीब ये दिल से चाहता था। माँ की इजाज़त मिलते ही वो दिन में 1 घंटा नाज़ो को पढ़ाने लगा। नाज़ो की भी ख्वाबों वाली उम्र थी। गुर्बत मिलने पर दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। किसी पर जाहिर न किया और घर में किसी को शक न गुजरा कि ये नौजवान दिल एक दूसरे के लिए धड़कने लगे हैं। एक रोज़ नाजिश ने छुपकर इनकी बातें सुन ली, माँ को आगाह कर दिया। चची ने नाज़ो से कुछ न कहा, लेकिन अपने बेटे की खूब सरजनिश की कि अब तुम नाज़ो को नहीं पढ़ाओगे। पढ़ाई के बहाने एक यतीम लड़की को सीधे रास्ते से भटका रहे हो और एक बेवा औरत की इज्जत को मिट्टी में मिलाना चाहते हो। किसी को अपने घर पनाह देकर उसके साथ मोहब्बत का ड्रामा रचाना शरीफों को ज़ेब नहीं देता। अगर तुमने आइंदा इस लड़की के बारे में गलत सोचा, ये लोग तो घर बदर होंगे ही, तुम्हारे अब्बू तुम्हें माफ़ नहीं करेंगे। इस धमकी से मुनीब डर गया और उसने नाज़ो को पढ़ाना तो दूर, उससे बातचीत तर्क कर दी। ये सब माँ को मुतमईन करने के लिए था। दिल से वो अभी उसे चाहता था। वो नाज़ो से सच्ची मोहब्बत करने लगा था। उसका इरादा दिल लगी का नहीं, बल्कि उसके साथ शादी करने का था। मुनीब ने सोचा, पहले तालीम मुकम्मल कर लूँ, फिर वालिदैन से अपनी आरज़ू का इजहार करूँगा कि मैं नाज़ो को शरीके हयात के रूप में देखना चाहता हूँ। 2 साल खामोशी से गुजर गए। नाज़ो ने भी बहुत एहतियात और तहम्मुल से काम लिया। इस वक्त का इंतज़ार करती रही जब तक मुनीब तालीम मुकम्मल करने के बाद अपने पैरों पर खड़ा हो जाए। अलबत्ता ये दोनों घर वालों से छुप कर बात कर लेते थे। जब चची घर में न होती, उनका राज सिर्फ मैं जानती थी। नाज़ो मुझे अपना दोस्त और गमगुज़ार समझती थी, मुझ पर एतमाद भी करती थी। मुनीब के बड़े भाई नजीब की शादी हो गई और मैं चचा जान की बहू बनकर उनके घर आ गई। अब चची अकेली न रही। शादी के बाद घर की जिम्मेदारी उन्होंने मेरे सुपुर्द कर दी। मैंने घर संभाल लिया। तब उन्होंने नाज़ो की छुट्टी कर दी।
مالی امداد اب بھی وہ اس کی ماں کو دیتی تھی، لیکن اپنے گھریلو کاموں سے نازو کو ہٹا دیا کہ بچی جوان ہو گئی ہے، اس کا اپنے گھر میں رہنا ہی بہتر ہے۔ مجھے بھی کہا کہ اب بیٹی یہ گھر تمہارا ہے، چاہو تو دوسری ملازمہ رکھ لو، لیکن نازو کو واپس اپنی ماں کے پاس بھیج دو کیونکہ نورا بیمار رہتی ہے اور دیکھ بھال کے لیے اپنی بیٹی کی ضرورت ہے۔ تعلیم مکمل ہوگی تو منیب کی شادی کی باتیں ہونے لگی۔ چچی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اپنی بھانجی فائزہ سے کرے۔ اس بات کی بھنک میرے دیور کے کانوں میں پڑی تو اس نے شور مچا دیا۔ ماں سے کہا کہ میں ہرگز فائزہ سے شادی نہیں کروں گا، بہتر ہے اس کی والدہ سے رشتہ کی بات کریں۔ جب چچی نے انکار کیا تو اس نے خودکشی کی دھمکی دی۔ چچا بھی بیٹے کی اس فرمائش پر پریشان تھے۔ لاکھ وہ ان کی ماں بیٹی کی عزت کرتے تھے، لیکن نازو کو بہو بنانا اپنی توہین سمجھتے تھے۔ جب دیکھا بیٹے نے بغاوت کر دی ہے، نورا سے نازو کا رشتہ مانگنے کے بجائے ان کے پاس کچھ ایسی بات سمجھا دی کہ وہ بیچارے سر جھکا کر رہ گئے۔ ان دنوں منیب بہت جوشیلا نوجوان تھا۔ ایک دن منیب کو پاس بٹھایا، میری بات غور سے سنو، مجھے تمہاری خوشی عزیز ہے، ایک بات مان لو، جب تک تم انجینئر بن کر نہ دکھاؤ گے، نازو کی ماں اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دے گی۔ نازو کا رشتہ لینا ہے تو پڑھنا ہوگا۔ وہ پڑھائی کے لیے باہر چلا گیا اور محنت کرنے لگا۔ جب اسے خط ملا کہ اچانک حادثے میں نازو کا انتقال ہو گیا، یہ صدمہ منیب کے لیے بہت سخت تھا۔ وہ کیا کر سکتا تھا؟ ایسا قدرت کی طرف سے تھا۔ تعلیم کا آخری سال تھا، چچا خود اسلام آباد چلے گئے۔ اسے تسلی دی، یہاں رہ کر تعلیم مکمل کرو اور پرچے دے کر گھر آنا۔ کچھ تو میرے خاوند اور کچھ چچا اور منیب کے دوستوں نے سہارا دیا۔ بڑی مشکل سے تعلیم کا آخری سیشن مکمل کر پایا اور اس کا شہر میں دل نہ لگا اور وہ بیرون ملک چلا گیا۔ وہاں بھی نازو کا دکھ کھاتا رہتا تھا۔ منیب نے تعلیم میں محنت کی، کینیڈا میں اچھی نوکری حاصل کی، وہیں کا ہو کر رہ گیا۔ کچھ عرصے کی تنہائی کے بعد وہیں ایک لڑکی ملی، دل کے گھاؤ پر مرہم رکھتے ہوئے اس لڑکی سے شادی کر لی۔ کافی عرصہ گزر گیا، ایک دن خیال آیا وطن جانا چاہیے۔ وہ گھر آ گیا، اسے دیکھ کر سب خوش ہو گئے۔ واپس جانے کے دن قریب آئے، ایک شاپنگ کے غرض سے صدر جانا پڑا۔ ایک دن اسے نازو دکھائی دی، وہ ششدر رہ گیا۔ منیب کو آنکھوں پر یقین نہ آیا، جیسے کوئی بیتا لمحہ خواب بن کر آ گیا ہو۔ وہ سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی، پہلی نظر میں پہچان نہیں سکتا تھا۔ اس نے پہچان لیا، یہ کیسے نازو ہو سکتی ہے؟ وہ مر چکی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر سوال کیا، کیا تم نازو ہو؟ تم تو مر چکی تھی۔ میرے والدین اور تمہاری ماں نے یہی بتایا تھا۔ انہوں نے جھوٹ کہا تھا کہ مجھے اور تمہیں جدا کرنے کے لیے۔ تمہارے والدین نہیں چاہتے تھے کہ وہ مجھے بہو بنائیں۔ والدہ ان کے احسانوں کے بوجھ تلے جھکی ہوئی تھی۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر ماں سے منت سماجت کی تھی، وہ ایسا ہی کہے گی۔ تمہیں پڑھنے کے لیے اس لیے بھیج دیا گیا تھا اور مجھے والدہ اپنے ساتھ لے کر لاہور آ گئی، جہاں تمہارے والد اپنے دور کے ایک غریب رشتہ دار سے میری شادی کروا دی۔ میں وہاں جیتے جی مر گئی اور تمہیں کہا گیا کہ میں مر چکی ہوں۔ ہاں، میں مر چکی ہوں۔ میں کب زندہ رہی ہوں؟ میں تمہیں زندہ لگ رہی ہوں؟ نازو کی بات سن کر منیب کو بہت دکھ ہوا۔ گھر آ کر کسی سے کلام نہیں کیا اور واپس کینیڈا لوٹ گیا، کیونکہ اس کے اپنوں کو جن کا وہ اعتبار کرتا تھا، اس کے اعتبار کا شیشہ چکنا چور کر دیا تھا۔ جس دن بازار میں نازو ملی تھی، وہ واقعی زندہ نہیں مردہ نظر آ رہی تھی۔ اس سے ملنے کے بعد منیب کے دل میں اپنوں کی محبت نے دم توڑ دیا تھا۔